बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NAN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं अरीज हबीब। नज़र डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। चांद मैरिज हॉल दीना में इंतहाई पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। कोर्ट की तरफ से SOPs का ख्याल रखते हुए मुस्तहक लोगों में राशन तकसीम किया गया। तकरीब का आगाज़ तलावते कलाम पाक और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी असिस्टेंट कमिश्नर दीना थे, जबकि कोर्ट के सरबराह चौधरी अख्तर ने हाज़रीन से मास्क पहनने की गुजारिश की और मरकजी किरदार इफ्तिखार मुगल और जाहिद महमूद नागी का था। तकरीब के इख्तिताम पर खुसूसी दुआ कदीर शाह ने की। सिंध हुकूमत की जारी करदा SOPs पर अमल करवाने के लिए SSP जाम शोरो जनाब जावेद अहमद बलोच की खुसूसी हिदायत पर जाम शोरो भर के चारों तालुका सेवन जाम शोरो थाना बोला खान मानझंद में मुकम्मल लॉकडाउन करवा दिया गया है। इस सिलसिले में जाम शोरो पुलिस ने सिंध हुकूमत के अहकामात पर मुकम्मल अमल दरामद करवाते हुए तमाम दुकानें और मार्केट्स बंद रखी हैं। खुशाब जोहराबाद में SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर 20 दुकानें सील। असिस्टेंट कमिश्नर खुशाब राना नुमान महमूद का हमरा पाक आर्मी ऑफ चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी जोहराबाद हीरा जावेद ने इंटेलिजेंस ब्यूरो की रिपोर्ट पर मेन बाजार गला मंडी बलोच मार्केट जोहराबाद में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने वाले दुकानदारों को जुर्माने आयद किए और मुतअद्दिद दुकानें सील कर दी। इस मौका पर मलिक खान जमान इंटेलिजेंस ऑफिसर DSP मिठा टमाना आमिर अब्बास शेराजी और एलिट फोर्स के जवान भी मौजूद थे। असिस्टेंट कमिश्नर खुशाब राना नुमान महमूद ने कहा कि हुकूमत पंजाब की हिदायत की रोशनी में कोरोना SOPs की किसी किस्म की खिलाफ वर्जी नाकाबिले बर्दाश्त है और इसमें किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। रुकने कौमी असम्बली मलिक उमर असलम अवान की काविशों से जिला खुशाब के मेगा प्रोजेक्ट रोड मंसूबे की मंजूरी दे दी गई। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इन्होंने बताया कि मंसूबे पर तखमीना 8 अरब 22 करोड़ 20 लाख रुपए का लगाया गया है। कारपेट 1 में रोड मंसूबे की तकमील से जिला खुशाब, जिला चकवाल और जहलम के इलाका जात भर के लोग सफरी सहूलियात से मुस्तफीद होंगे। विफाकी वज़ीर इत्तलाआत व नशरियात चौधरी फवाद के हल्का इंतखाब NA67 में तरक्याती कामों की रफ्तार बढ़ती जा रही है। जलालपुर कन्याल मेगा प्रोजेक्ट, लीला चहलम 1 वे रोड पर पासपोर्ट ऑफिस जैसे बड़े मंसूबों के अलावा मजीद तरक्याती काम शुरू। इस हवाले से लोग क्या कहते हैं, वहाँ पर हमारे नुमाइंदे इस वक्त मौजूद हैं। जाहिद हयात जी, जाहिद हयात अपडेट करिएगा। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ हल्का NA67 के एक छोटे से गांव संदरान में, ढोक संदरान में, UC दौलतपुर। फवाद चौधरी के मुंतखब होने के बाद इस हल्के में तरक्याती कामों को जो सिलसिला शुरू हुआ है उसका सिलसिला बड़े शहरों से लेकर छोटे गांव तक फैला हुआ है। नहर, ड्यूल कैरेज वे और पासपोर्ट ऑफिस के बड़े मनसूबों के बाद फवाद चौधरी की तवज्जो अब छोटे कस्बों की तरफ है कि वहाँ को आवाम को भी तरक्याती मनसूबे में बराबर का हिस्सा मिले। इसी सिलसिले में यहाँ इस छोटे से गाँव में 6 गलियों की मरम्मत का और तामीर का काम जारी है। इन तरक्याती कामों के हवाले से मकामी अफराद क्या राय रखते हैं, इस सिलसिले में बात करते हैं अरशद महमूद चौधरी से, जो कोऑर्डिनेटर हैं UC दौलतपुर के फवाद चौधरी के। जी अरशद भाई, आप क्या कहते हैं तरक्याती कामों? जी बहुत शुक्रिया ज़ैद साहब, आप तशरीफ़ लाए हैं। जहाँ तक तल्लक है हमारी UC का, तो हमारी UC में जो इससे पहले 7 रोड बन चुके हैं जब से चौधरी साहब हमारे जो है MNA मुंतखब हुए हैं। उसके साथ साथ जहाँ तक गलियों का तल्लक है, हमारी UC में 85 लाख रुपए की गलियाँ जो है बन चुकी हैं और ये जो 25 लाख है उन 85 लाख के साथ साथ अभी हमें दिया गया है। ये इस 25 लाख से हमारे गांव में तकरीबन 6 गलियां तामीर होंगी, जिनकी हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। जब से ये गांव बना है और उस दौर से लेकर अभी तक इस गांव में तवज्जो नहीं दी गई। चौधरी साहब जब मुंतखब हुए थे वो तशरीफ़ लाए, उन्होंने इस गाँव का हाल देखा था, तो उन्होंने हमारे साथ वादा किया था कि हम इंशाल्लाह इस गाँव की पसमानगी दूर करेंगे। अभी 25 लाख रुपए की ग्रांट से हमारे गाँव की 6 गलियाँ तामीर हो रही हैं, जिससे हमारे स्कूल के
بچوں اور مریض جو مین رستے ہیں ان کو سہولت میسر ہوگی. ہم چودھری فیصل فرید صاحب اور وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد حسین چودھری صاحب کے بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے ہمیں یہ گرانٹ دی ہے. جی جیسے آپ نے سنا یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جب سے یہ ضلع بنا ہے, یہ گاؤں ہے, پچھلے 25-30 سال سے اس پر توجہ نہیں دی گئی. فواد چودھری کے MNA بننے کے بعد اور وزارت سنبھالنے کے بعد یہ پہلی دفعہ ہے کہ ان پسماندہ ترین گاؤں میں بھی برابر کے ترقیاتی کام ہو رہے ہیں. اسی سلسلے میں ہم ایک بزرگ کے موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ہاں جی السلام علیکم. میں چودھری فواد صاحب دا چودھری فیصل صاحب دا بہت شکر گزار ہوں. بہت مہربانی, بہت کام کیا بہت. جی مقامی افراد کا یہی کہنا ہے کہ وہ ترقیاتی کاموں کی رفتار کے حوالے سے بالکل مطمئن ہے, اور جہاں اس حلقے کو میں پہلے جیسے کہ کہہ چکا ہوں کہ نہر, ڈیول کیریج وے, پاسپورٹ آفس, OBI آفس, محنت کشوں کا جو بڑا پرابلم تھا, میگا پروجیکٹس دیے گئے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ چھوٹے چھوٹے گاؤں میں کے مسائل بھی حل کیے جا رہے ہیں. اور ان مقامی افراد کا کہنا ہے کہ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب وفاقی وزیر فواد چودھری کی محنت سے یہ حلقہ بھی ترقی یافتہ حلقوں میں اس کا شمار ہوگا. NAN نیوز جیلم. جی زاہد بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کا. ملک بھر کی طرح ملکوال میں بھی مکمل طور پر لاک ڈاؤن رہا. اسسٹنٹ کمشنر ملکوال عثمان غنی اور DSP ملکوال راجہ فخر بشیر نے مارکیٹس کا وزٹ کیا اور کورونا کی روک تھام کے لیے حکومتی احکامات کو رد کرنے والے دکانداروں کے خلاف کارروائیاں کی. پنڈادن خان کی معروف سماجی و سیاسی شخصیت رہنما سابق پارلیمانی سیکرٹری صحت نوابزادہ سید شمس حیدر جلال پور شریف کی طرف سے رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں مستحق اور نادار افراد میں راشن اور واٹر کولرز تقسیم کیے گئے. تحصیل بھر میں راشن مقامی NGOs کی مدد سے تقسیم کیا گیا اور لوگوں نے سید شمس حیدر کو خراج تحسین پیش کیا. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ لاک ڈاؤن کے پیش نظر ہمیں اپنے ارد گرد مستحق افراد کا خصوصی خیال رکھنا چاہیے. شکرگڑھ جامعہ مسجد مدینہ میں نماز تراویح کے بعد لیلۃ القدر کی محفل سجائی گئی, جس میں قاری محمد شاہد نے بیان کیا اور قاری صاحبان کو تحائف سے بھی نوازا گیا اور پھولوں کے ہار بھی پہنائے گئے. پھولوں کے ہار اور تحائف مسجد کے صدر حاجی شیخ افتخار نے دیے اور ہار پہنائے. آخر میں قاری محمد شاہد نے دعائے خیر کی اور پاکستان کی سلامتی اور کورونا وبا کے خاتمے کے لیے بھی دعا کی گئی. پنڈادن خان میں دھڑیالہ جالب کے قریب حادثہ, ایک شخص جاں بحق جبکہ ایک شخص زخمی. تفصیلات کے مطابق مزدہ گاڑی بریک فیل ہونے کی وجہ سے رکشہ سے ٹکرا گئی. حادثے کے نتیجے میں اشتیاق احمد ولد نذیر احمد عمر تقریباً 45 سال جاں بحق ہو گیا, جبکہ محمد ظفر ولد محمد انصر عمر تقریباً 35 سال زخمی ہو گیا. ریسکیو 1122 پنڈادن خان سٹاف نے ڈیڈ باڈی اور زخمی شخص کو فاروقی ہسپتال دھڑیالہ جالب سے THQ ہسپتال پنڈادن خان شفٹ کیا. انسانیت کی نہ صرف خدمت کی جائے بلکہ اسے اپنا شعور بنایا جائے تاکہ امن قائم ہو. ناروال کے نیشنل پیس کمیٹی پاکستان کے چیئرمین غلام مصطفیٰ انصاری کی میڈیا سے گفتگو. اور ناروال میں پیر سید صاحبزادہ عاطف شاہ گیلانی کا بطور وائس چیئرمین علماء مشائخ کونسل پنجاب کا وائس چیئرمین نامزد کیا اور نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا. مزید گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یہ پیس کونسل دنیا کے 32 ممالک میں کام کر رہی ہے. ناروال میں بھی بہت جلد امن کانفرنس کا انعقاد کیا جائے گا. اس موقع پر سید اسرار الحق ڈائریکٹر ایڈمن, حافظ محمد شفیق چیئرمین پیس کونسل ناروال اور دیگر علماء کرام بھی موجود تھے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NAN 24 نیوز HD, کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ.